ان من البیان لسحرا، بیان میں بھی جادو ہوتا ہے۔ تو آئیے ہم چلتے ہیں ایک معزز شخصیت کے حضور میں اور ان سے گزارش کرتے ہیں۔ وہ ذات ہے حضرت مولانا حافظ عبدالحی صاحب، صدر جمعیت علماء مشرقی زون، محتمم جامعہ عربیہ منبع العلوم خیر آباد سے کہ آپ تشریف لے آئیں اور اپنے خطاب سے ہم سب کو نوازیں۔ نہیں حل آپ کے لے کے آنا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد۔ آج کے اس عظیم الشان اجلاس کے صدر محترم، آج کے اس اجلاس کے مہمان خصوصی حضرت مولانا عبدالرب صاحب اعظمی قاسمی دامت برکاتہم، صدر جمعیت علماء اتر پردیش و ناظم اعلیٰ جامعہ انوار العلوم جہانہ گنج، اسٹیج پہ موجود باوقار علماء کرام، ہمارے محترم دوست ناظم جلسہ، جمعیت یوتھ کلب کے نوجوان، حاضرین مجلس، آج کا یہ عظیم الشان اجلاس جمعیت علماء ہند دلی سے وابستہ جو مقامی یونٹ ہے، ضلع کی یونٹ ہے، اس کی جانب سے یہ منعقد کیا گیا ہے۔ جمعیت علماء ہند جس کے آج مکمل 103 سال ہو چکے ہیں۔ جمعیت علماء ہند آج محتاج تعارف نہیں، آج اس پرآشوب دور میں جمعیت علماء ہند مذہب اور ملک کی ضرورت ہے۔ جہاں جمعیت علماء ہند نے ملک کے اندر جہالت کے بڑھتے ہوئے رجحان کو بھاپا ہے، اور آج کے اس دور میں ارتداد کے بڑھتے ہوئے رجحان کو جس طریقے سے محسوس کیا ہے، اس کے سد باب کے لیے انہوں نے جو تحریکیں چلا رکھی ہیں، جس میں سب سے پہلے گاؤں گاؤں، قریہ قریہ، دیہات دیہات قیام مکاتب کا منصوبہ بنا رکھا ہے۔ اسی طرح آج کے اس ملک کی تعلیمی پالیسی کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے بچوں کو اپنے دینی ماحول میں رکھتے ہوئے عصری تعلیم کا بھی بندوبست کر رکھا ہے، جس کے لیے جمعیت علماء ہند نے جمعیت اوپن اسکول کا نظم کیا ہے کہ بچے ہمارے اپنے دینی ماحول میں رہ کر کے عصری تعلیم بھی حاصل کر سکیں۔ اسی طرح ملک کے لیے بھی یہ جماعت ملک کے آزادی سے لے کر کے اور آج تک برابر اپنی قربانیاں پیش کرتی رہی ہے۔ آج سب سے اہم قربانی جمعیت علماء ہند کی پورے اس ملک کے اندر یہ ہے کہ جو آج ہمارے مابین
जो नफ़रत का बीज, नफ़रत का दर घुला जा रहा है, उस नफ़रत को दूर करने के लिए जगह जगह पूरे मुल्क के अंदर हज़ारों की तादाद में जमीयत उलमा हिंद ने इस बात का नज़्म किया कि सद्भावना संसद का इनकाद किया जाए और नफ़रत को, जो नफ़रत की आग लगाई जा रही है, इस नफ़रत को ख़त्म कर दिया जाए, इस नफ़रत को दूर किया जाए, इसलिए कि इससे मुल्क हमारा बहुत पीछे चला जाएगा। इसकी ज़रूरत को भी जमीयत उलमा हिंद ने महसूस किया। इसी तरह जब भी मुल्क व मिल्लत पे कोई भी वक्त आया, आज से पहले भी, तो जमीयत उलमा हिंद हमेशा जो है हमारे सारे लोगों और मुल्क के लोगों के लिए इंसानियत के नाते, मुसलमान होने के नाते, मुल्क होने के नाते बराबर कदम से कदम मिला करके हमेशा जो है ये जमात, ये तंजीम खड़ी रही। इसलिए आज इस जमात को मुतारफ़ और इसकी जो है पहचान कराने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए मैं तमामी हज़रात से इस बात की गुजारिश करूँगा कि हमारे नौजवान, आपके यहाँ के ज़िम्मेदारान जो इस मैदान में हैं, कोशिश कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, उनकी आवाज़ पे आप सारे लोग लब्बैक कहें और उनके कांधे से कांधे मिला करके इस तंजीम को तक़वियत पहुँचाएँ। जब तक आपकी जानिब से तक़वियत नहीं मिलेगी, हम आगे नहीं काम कर पाएंगे। जैसा कि अभी सदर मोहतरम ने आप हज़रात के सामने अपने मकामी बहुत सारे कारनामे को ज़िक्र किया है, ये आपकी मदद से है। मैं आप सारे लोगों को इस सिलसिले में दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ, इसलिए कि उस मौके से जामिया तालीमुद्दीन के अंदर एक प्रोग्राम हुआ था, तो मैं भी उसमें हाजिर था और वो काम मेरे सामने हुआ था। इसलिए जब भी जिस मौके से जमीयत उलमा हिंद या इसी तरीके से हमारे जमीयत यूथ क्लब के नौजवान आप हज़रात के सामने आवाज़ लगाएं, तो आप उनकी आवाज़ पे लब्बैक कहिए और उनकी मदद कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से आपकी भी मदद आएगी इंशाअल्लाह। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हज़रात, मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि जमीयत उलमा के जो शानदार कारनामे हैं और ख़ास तौर से हज़रत शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना ज़फ़र अहमद ख़ान रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना हिफ्ज़ुर रहमान मुजाहिद मिल्लत रहमतुल्लाह अलैह, इन लोगों ने जो काम किया है और ख़ास तौर से शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह ने जो काम किया है, मैं कसम खा लूँ अगर शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह की ज़ात न होती तो हिंदुस्तान में मुसलमानों का वजूद न होता। अल्लाह ने जो उनको हिम्मत, जुर्रत, शुजाअत, अगर मैं उनकी तारीख दोहराऊं, खुदा की कसम आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह की ज़ात क्या थी? बिरादराने वतन की बात छोड़िए, अपनों की बात लीजिए। शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह पे क्या जानलेवा हमले नहीं हुए? जब ये कस्टोडियन की बात आई और जब किसी के घर का कोई भी आदमी पाकिस्तान चला गया तो उसकी जमीन, उसकी जायदाद, उसके महलात सब गवर्नमेंट की तहवील में चले गए। ऐसे भी लोग थे कि जिनके घर का कोई फर्द नहीं गया, उसकी भी जमीन को तहवील में ले लिया गया। शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह के पास जब ऐसे लोगों के दर्दनाक पैगाम पहुँचे तो शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह मैदान में आए। खुदा की कसम, वो उजाला जो इसका सबसे बड़ा अफसर था उसका ट्रांसफ़र करा दिया, उसको हटवा दिया। और यही नहीं, जब इस आज़ादी की जंग में जब मुसलमानों का कत्ले आम हो रहा था, सहारनपुर और मशरक़ी यूपी के अंदर कौन था मुसलमानों को बचाने वाला? शेखुल इस्लाम की ज़ात थी। सहारनपुर के डीएम को बदलवा दिया और फिर एक अच्छा डीएम वहाँ आया मुसलमानों की। मैं तो जब पढ़ता हूँ शेखुल इस्लाम को, और पढ़ता ही नहीं लिख रहा हूँ, इंशाअल्लाह वो किताब आएगी आपके सामने, तो शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह के कारनामे क्या थे इब्तिदा से लेके
اور بہت مختصر انداز میں آپ کی خدمت میں دعا کریں پہ آپ کی خدمت میں وہ کتاب آ جائے۔ تو حضرات یہ جمعیت علماء کے وہ کارنامے، ان کا وجود، ان کا کیا وجود تھا، ان کے وجود سے خدا کی قسم آج ہمارا وجود ہے، اور وہ نہ ہوتی جمعیت تو ہمارا وجود بھی نہ ہوتا۔ لیکن تھوڑا سا افسوس بھی ہوتا ہے، اور افسوس میں کروں گا نہیں اور اس کا اظہار بھی نہیں کروں گا۔ ایک شعر کہتا ہوں اور اس سے آپ سمجھ جائیے، یہ میری کتاب میں آئے گی، یہ بات بہت پیار سے آئے گی کہ اے جمعیت تیری اس عظمت رفتہ کو سلام، اے جمعیت تیری اس عظمت رفتہ کو سلام، دور حاضر کو نہیں عہد گزشتہ کو سلام۔